बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नोमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, साबिक आईएसआई चीफ ने इमरान खान का साथ देने का ऐलान करते ही न्यूट्रल पर अपनी गोलाबारी शुरू कर दी है। मैं बात कर रहा हूं जनरल रिटायर्ड जनरल जहीरुल इस्लाम साहब, जो कि आईएसआई के साबिक चीफ रह चुके हैं। इन्होंने अपने खिताब में क्या कहा, कल से तस्वीर चल रही थी मगर आज उनका पूरा एक वीडियो क्लिप आ चुका है। बाकायदा तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से उन्होंने क्या कहा और मौजूदा सूरत हाल पर, उसमें न्यूट्रल के किरदार पर और यहाँ पर जो इस वक्त डेवलपमेंट्स हो रही है उसमें उन्होंने बड़ी अहम बातें की हैं, वो मैं आपसे शेयर करूंगा। इसके साथ साथ इस इम्पोर्टेड सरकार ने, इम्पोर्टेड हुकूमत ने चीन को भी यानी लाल झंडी दिखा दी है और उसकी दो वजह हैं। एक वजह तो यह है कि पहले अमेरिका की खुशामदी में चाइना के साथ जो हमारे ताल्लुकात और रवाबित हुआ करते थे, अब उसमें आए रोज कोई ना कोई ऐसा झटका इनको लगता है कि इनको मालूम होता है कि हाँ वाकई अमेरिका की वजह से हम सफर कर रहे हैं। दुनिया में दो लोग तरक्की करते हैं, वो ज़हनी तौर पर आज़ाद हो, वो किसी के मोहताज ना हो। अगर मोहताज भी आप हैं तो फिर आप अपने फायदे के लोग देखते हैं। लेकिन हमारी बदकिस्मती ये है कि हम मुतासिर है तो सिर्फ और सिर्फ अंग्रेजी से मुतासिर है, हम मुतासिर है तो सिर्फ और सिर्फ अमेरिका से मुतासिर है। उनके लिए तमाम चीजें हम करने को तैयार हो जाते हैं। इस हवाले से डिटेल में आपको फराहम करूंगा कि चीन को जो इस वक्त मुश्किलात का सामना है खासकर पाकिस्तान को लेकर, वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और उस हवाले से जो अभी रिसेंटली कॉन्फ्रेंस हुई उसमें पाकिस्तान को ना बुलाना कितनी बड़ी बात है और लोग इसको किस तरीके से उछाले, इस पर बात करेंगे। साथ ही साथ जरदारी बगाओ सिंध बचाओ, मौलाना फजल रहमान की क्या नई तहरीक आगाज होने वाली है सिंध से, और क्या एमक्यूएम पाकिस्तान हुकूमत से इत्तेहाद छोड़ने वाली है, ये खबरें चल रही हैं। इस पर हम डिटेल से बात करेंगे। आपने मेरे साथ रहने, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली आपसे दरखास्त है कि सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नई आने वाली और लेटेस्ट अपडेट से आप बाखबर रहे। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले आगाज करते आईएसआई चीफ जो कि जनरल रिटायर्ड जहीरुल इस्लाम साहब है। कल से उनकी एक पिक्चर वायरल थी और उस पिक्चर में बुनियादी तौर पर एक पोडियम हमें नजर आता है और उसके साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक एजेंडा हमें नजर आता है। उसमें कोई बात हमें कोई यानी इस तरीके से नहीं होता। बड़े बड़े साफी उसको ट्वीट करते हैं, कुछ लोग अप्रिशिएट भी करते हैं कि इस तरीके से खुलकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इनको ज्वाइन करना चाहिए। बाद में खबर आती है कि नहीं, वो ज्वाइन नहीं किया था, अलबत्ता वहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की किसी कन्वेंशन में उन्होंने खिताब किया। आज मैंने वो खिताब सुना और उस खिताब में बुनियादी तौर पर जब वो आगाज करते हैं वो कहते हैं कि मैं कोई सियासतदान तो हूं नहीं, एक्चुअली मैं एक न्यूट्रल हूं। उन्हें खुद को न्यूट्रल करार दिया और कहा कि मैं कोई पॉलिटिशियन नहीं, और बतौर पॉलिटिशियन मैं यहाँ पर खिताब भी नहीं कर रहा, बतौर न्यूट्रल एक साबिक न्यूट्रल के मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ। तो जनरल साहब ने आगे मजीद कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त की जरूरत है और उसने दो मिसालें बड़ी अहम दी। एक मिसाल उनने ये दी कि चूंकि आप पाकिस्तान के तमाम तर पॉलिटिशियन को खासकर जो इस वक्त इक़्तिदार में है, इनको उठाएं, इनके किरदार को देखें, इनको जो इन पर केसेस है उन केसेस को देखें, फिर इनकी जो इक़्तिदार में माजी में वक्त गुजरा है, एक दूसरे को किस तरीके से सपोर्ट करते रहे, करप्शन पर पर्दे डालते रहे, उसको देखें। तो अगर इन तमाम का आप लोग कंपैरिजन करें और उस कंपैरिजन में आपको ये कभी पता चलता है कि क्या इमरान खान उनसे बेहतर नहीं है, तो फिर आकर मुझे बताएं और दलील से मुझे समझाएं। अगर आप ये समझते हैं कि हाँ उनसे बेहतर है, परफॉर्मेंस के लिहाज से इनकी परफॉर्मेंस चेक कीजिए और पिछले हुकूमतों को भी चेक कीजिए। अगर है उनसे कोई बेहतर या जानने वाला है या अच्छा लीडर है या खुददारी की बात करता है तो फिर मुझे बताएं, मैं उनके साथ हूं तो। लेकिन अगर नहीं है तो फिर पाकिस्तानी कौम के लिए भी यही फैसला है। और आज मैंने आपको बताया भी है कि गैलप के सर्वे में बाकायदा तौर पर जो जियो टेलीविजन ने इसको नशर भी किया। जियो टेलीविजन का हवाला मैं इसलिए आपको बता रहा हूं क्योंकि बहुत सारे लोग यकीन नहीं करते, वो कहते हैं कि शायद जियो टेलीविजन पर कोई बात आएगी तो वही दुरुस्त होगी। आपकी इत्तला की रियाज है कि उसी चैनल ने यह बताया कि 61% जो पाकिस्तान के अवाम है वो इमरान खान की हुकूमत के जाने पर नाखुश है, यानी अफसुर्दगी का इजहार कर रहे हैं। अब आते हैं इंपोर्टेड हुकूमत और चीन का जो मामला है। देखिए, चाइना के साथ हमारे बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। हम कहते हैं समंदर से गहरी, शहद से मीठी, और पता नहीं क्या क्या तावीलें हम बांधते रहते हैं। मगर दुनिया में मैंने जैसे आपको पहले बताया कि दो कौमें और या दो जब आप में कोई काम होते हैं तो वो लोग तरक्की करते हैं, या आप ज़हनी तौर पर गुलाम ना हो, आज़ाद कौम हो, आप में तमाम चीजें बर्दाश्त करने की सलाहियत हो, आप भूख, नंग,
ڈن، تمام چیزوں کو آپ برداشت کر سکتے ہو. آپ اپنی خودداری کے لیے کچھ بھی قربان کرنے کو، اپنی خودداریت، اپنے جو آپ کے ملک کے لیے، آپ کے سرزمین کے لیے، اس کی خودداریت کا اگر کوئی بھی مسئلہ آتا ہے اور آپ وہ بیچنے کے لیے تیار نہیں ہوتے تو وہ ایک آزاد ذہنی طور پر ایک آزاد ریاست کہلائی جائے گی. اب چائنا کو معلوم تھا، اس وقت تمام دنیا کو بھی معلوم ہے کہ جس طریقے سے امریکہ نے انٹروین کیا، اس کے بعد سے چائنا کے ساتھ جو ہمارے روابط تھے، دنیا اب چائنا کی طرف دیکھ رہے ہیں، ہم امریکہ کی طرف دیکھ رہے ہیں. اس کی وجہ ہے کہ ہم متاثر ہے تو صرف انگریزی زبان سے متاثر ہے، متاثر ہے تو پینٹ کوٹ سے متاثر. یار وہ چیزیں نہیں ہے. جو لوگ اپنے کردار کے بلبوتے پر اوپر جاتے ہیں وہ چائنا سے سیکھ کر جاتے ہیں، اور انہوں نے یہ نہ صرف عملی نمونہ دکھایا بلکہ ان کو معلوم بھی ہے کہ کس طریقے سے انہوں نے خود کو ترقی یافتہ یا ڈیولپ کیا ہے، کتنے کم عرصے میں کیا اور کس طریقے سے قربانیاں دی ہیں. یہاں پر جب کوئی بات کرتے نہیں ہم تو نہیں کر سکتے جب تک کہ ہماری امداد نہیں کریں گے، پھر ہم ایک کے ساتھ چلنے کو تیار نہیں ہوتے. ہم کہتے ہیں کہ چائنا کو بھی ہم ساتھ میں پکڑ لیں اور یہ ہمارا جو ہمیشہ کے لیے ایک ایسا سیٹ اپ چلتا رہے کہ وہ ہمیں قرضہ فراہم کرتے رہے، ہم یہاں پر چلاتے رہے. اب چائنا جو ہے وہ پاکستان کی طرف ڈیفینیٹلی اس طریقے سے نہیں دیکھا کرتے جو پہلے دیکھا کرتے تھے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ابھی ریسنٹلی ایک کانفرنس ہوئی ہے اور اس کانفرنس میں بنیادی طور پر رشیا، چائنا، ڈنمارک اور دیگر جو ممالک تھے ان کو انوائٹ کیا تھا. پاکستان کے ایک شخص نے بھی اس میں شرکت نہیں کی اور نہ ہی ان کو دعوت دی گئی تھی. اس کی وجہ یہ کہ یہ وہ ممالک تھے جو اپنے خودداریت پر، اپنے رشیا پر کس قسم کی پابندیاں امریکہ نے نہیں لگائی، لیکن انہیں سرنڈر نہیں کیا. انہیں کہا کہ ہم کڑے رہیں گے، ہم اپنی خودداری کے ساتھ کڑے رہیں گے. اور تبھی تک ابھی کل سے وہ کب اس طریقے سے لہرا رہے اور وہ مسکرا رہے، کیونکہ خودداری کی یہ بات ہوتی ہے. آپ جب کسی کی غلامی اس طریقے سے برداشت کرتے ہیں یا کسی کو غلام اس طریقے سے بن جاتے ہیں تو پھر آپ کے جو بھی آپ کے کارنامے ہو وہ کارنامے لوگ بھول جاتے ہیں، وہ آپ کو ایک غلام کے طور پر یاد رکھتے ہیں. اب آتے ہیں سندھ میں جو الیکشن ہوئے، بلدیاتی انتخابات، اس میں جمعیت علماء اسلام کافی چیخ و پکار کر رہی ہیں، اور چیخ و پکار کے ساتھ ساتھ MQM پاکستان بھی ہیں، وہ بھی چیخ و پکار کر رہی ہے اور وہ کہتی ہے کہ ہمارا الیکشن چوری کیا گیا، فارم نہیں دے گئے، ڈرایا دھمکایا لوگوں کو، گولیاں چلائی گئی. لیکن کسی میں اتنی جرت ابھی تک نہیں ہوئی کہ زرداری کے خلاف کوئی بات کر سکے، کیونکہ وہ کنگ آف سندھ ہے اور جس طریقے سے وہ جو چاہتے ہیں وہ کرتے رہیں گے. MQM کو باندھ کے انہوں نے رکھا ہوئے اور اس طریقے سے باندھ کے رکھا ہوئے کہ نہ ادھر جا سکتے نہ ادھر جا سکتے ہیں. نہ یہاں سے جائیں گے تو ابو ان کو غصہ ہو جائیں گے جو اس حکومت میں بزور بازو جن کو بٹھایا گیا ہے اور جن نے بٹھایا گیا ہے، تو وہ غصہ ہو جاتے ہیں اور وہاں پر اگر بات نہیں کرتے ان کی سیاست ختم ہو جاتی ہے. تو زرداری صاحب اس وقت انجوائے کریں. مولانا فضل الرحمان کو 2 وزارتیں ملی ہوئی ہیں، وہ کہتے ہیں باڑ میں جائے، جتنی بھی ہماری بلدیاتی سیٹیں ہیں جیت جائے نہ جائے، راشد سمرو ہے روتا رہے، ایک نہیں 10 مرتبہ روئے، مگر چونکہ زرداری پر نو کمپرومائز ابھی تک وہ کر رہے ہیں. البتہ MQM پاکستان یہ کہہ رہی ہے کہ ہم ایک ڈیسیجن لیں گے، کچھ دنوں میں ہم الیکشن کمیشن جائیں گے، اور وہاں سے ہمیں کچھ نہیں ملتا، پاکستان پیپلز پارٹی بھی کچھ نہیں کرتی، تو پھر ہم ایک اس طریقے سے اپنا ڈیسیجن آپ کے سامنے رکھیں گے. تو ان کا کیا ڈیسیجن آئے گا یہ تو آنے والا وقت ہمیں معلوم ہوگا. دیجیے مجھے نعمان خان کو اجازت. اللہ نگہبان.